कायनातीज, ये है कायनाती चाय और आज हमारे साथ हैं यासिर तुफैल। अच्छा, आपको शायद याद हो, अगर आपने YouTube के ऊपर जो है, अगर आप चैनल के कम्युनिटी सेक्शन में जाएं, आपने इनका नाम देखा होगा। और आपने इनका नाम देखा होगा जब जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप की जो टेस्ट तस्वीर थी, जो सबसे पहली वो सितारे की जो तस्वीर आई थी, उसके ऊपर मुख्तलिफ लोगों ने साइन किए हुए थे नाम, और उसमें से एक नाम जो था वो यासिर तुफैल का था, बल्कि वो नाम तो अभी भी है। तो यासिर, अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आपके? इस्लाम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक, बिल्कुल खैरियत से। तो जैसा कि आप इस वक्त मुझे नजर आ रहे हैं, आप नासा के आपने बैच भी लगाया हुआ है और आप गॉडर्ड में भी हैं। तो मैं खाली पहले तो ये बता दूं कि आप जो हैं वो नासा के गॉडर्ड स्पेस फ्लाइट सेंटर में हैं और आप नासा के लिए काम करते हैं। और आज जिस चीज के ऊपर हम बात करेंगे वो जेम्स वेब की है। तो आप थोड़ा सा बता सकते हैं कि आप गॉडर्ड में क्या कर रहे हैं, इस वक्त क्या कर रहे हैं? इस वक्त मुझे कुछ थोड़ा सा काम था, क्योंकि मैं कितने ज़्यादा प्रोजेक्ट सपोर्ट करता हूँ, तो मुझे I'll go over जो मैंने काम नासा में आज तक किए हुए हैं और जो प्रोजेक्ट अभी मैं कर रहा हूँ, उनमें से एक रोबोटिक मिशन जिसमें मैं काम कर रहा हूँ, उसके लिए कुछ मुझे एक काम करना था कि जो उसके रोबोट्स हैं वो यहाँ पे है। तो ऑब्वियसली आप घर से तो नहीं ना आप कुछ कर सकते, तो इसलिए वीकेंड क्वाइट सा होता है, यहाँ पे ज़्यादा लोग नहीं होते और काम आराम से किया जा सकता है, तो इसलिए मैं थोड़ी देर के लिए यहाँ पे आया हुआ था। जबरदस्त। अच्छा, तो आप अगर थोड़ा सा पहले बताएं, नासा में पहुंचने से पहले आप पाकिस्तान में पले बड़े, किधर पले बड़े आप? पाकिस्तान में मैं गुजरात से हूँ। वहाँ एक छोटा सा गांव है कड़ियाँ वाला, वहाँ पैदा हुआ। तो जो इब्तदाई तालीम मेरा ख्याल है कि मैट्रिक से पहले वहाँ मैं गांव में ही पढ़ता रहा। तो फिर आई थिंक 10th क्लास में था जब मैं यहाँ यूएस में मूव हो गया, तो न्यूयॉर्क में मैं ज़्यादातर अपना टाइम गुजारा वहाँ पे। अच्छा, तो और बेसिकली अच्छा, तो न्यूयॉर्क में थे आप। अच्छा, तो फिर आपको ये जो एस्ट्रोनॉमी या स्पेस का जो शौक था वो पाकिस्तान में हुआ था कि अमेरिका आके हुआ? एक्चुअली कभी सोचा ही नहीं एस्ट्रोनॉमी के बारे में या इन चीज़ों के बारे में। गांव में रहता था, लाइट पोल्यूशन वहाँ बहुत कम होती थी, तो वहाँ जाके अब जब भी आप गर्मियों में बिजली चली जाती है, बाहर आप सोते हो, तो आप यू लुक एट स्टार्स, और उसके बाद वहाँ कुछ कई दफ़ा सैटेलाइट्स जा रही होती थी, तो समझता था कि कोई स्टार है जो जा रहा होता है। डिडंट नो एनी दैट स्टफ। सो उसके बाद जब मैं न्यूयॉर्क में आया, लाइट पोल्यूशन इतनी ज़्यादा, ऊपर आसमान की तरफ देखा तो सारे मैंने कहा यहाँ क्या हो गया, यहाँ पे तो कोई कुछ नज़र नहीं आता। तो उसके बाद थोड़ा सा इतना शौक नहीं था, लेकिन हुआ ये कि जब यहाँ आए, मैं और मेरा छोटा भाई, हम लोग शाम को रात को साइंस चैनल, डिस्कवरी चैनल्स, ये चीज़ें देखते थे, तो उसमें ये एस्ट्रोनॉमी के बारे में ज़्यादा बताते थे और इंजीनियरिंग मार्वल्स। और उसी दौरान फर्स्ट टाइम हबल का मुझे पता चला कि हबल क्या चीज़ है। फिर उसके बाद जेम्स वेब, ऑब्वियसली जब भी हबल की बात हो तो जेम्स वेब उस वक्त 2002-1 में आई थिंक उनका इसका इंट्रोडक्शन हुआ। मुझे नहीं था इन चीज़ों का पता, फिर भी इतना ज़्यादा रुझान मेरा एस्ट्रोनॉमी की तरफ नहीं हुआ। तो मेरा और मेरे भाई जो हैं, हम लोगों को साइंस की तरफ था रुझान, लेकिन इतना नहीं था। बाय द वे मेरा भाई भी जो है वो भी यहाँ नासा में काम करता है, इज़ अ मैकेनिकल इंजीनियर। सो बेसिकली वहाँ से शौक पैदा हुआ। लेकिन जो एस्ट्रोनॉमी या नासा का शौक था वो तब पैदा हुआ जब कोलंबिया एक्सीडेंट हुआ था। तो वो बेसिकली उस वक्त मैं पाकिस्तान में आया हुआ था, लेकिन जब मैं वापस आया तो इतनी अटेंशन मैंने आई डिडंट पे मोर अटेंशन टू कोलंबिया एक्सीडेंट। लेकिन एक दफ़ा मैं स्कूल में जा रहा था, वहाँ पे मैंने ना एक कोलाज देखा इतना बड़ा, वहाँ पे फॉलन एस्ट्रोनॉट और इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन की तस्वीर बनी हुई थी। मैं वहाँ रुक गया, मैं वो पढ़ने लग पड़ा। तो मैंने कल्पना चावला का नाम पढ़ा कि वो बेसिकली एक एरोस्पेस इंजीनियर थी, बाकी दूसरे जो थे ज़्यादातर वो मिलिट्री से आए हुए थे। इंटरनेशनल की स्पेस की मैंने वो पिक्चर देखी, तो वहाँ से मेरी वो जो क्यूरियोसिटी शुरू हुई कि व्हाट डू आई नीड टू डू सच काइंड ऑफ वर्क। तो वहाँ से फिर ये जो है वो मेरा शुरू हुआ कि मे बी आई वांट टू बी एन एस्ट्रोनॉट, या फिर मैं ऐसा कुछ करना चाहूँ। तो वहाँ से ये शौक पैदा हुआ। तो ये इंटरेस्टिंग है कि कोलंबिया स्पेस शटल जिसका क्रैश हुआ था, ये अर्ली 2000s में हुआ था। मुझे याद है मैं उस वक्त क्लास पढ़ाता था, एस्ट्रोनॉमी एंड पब्लिक पॉलिसी,
और आई थिंक ये क्रैश हुआ था probably जनवरी या फरवरी में, तो फरवरी वो 2003 के हुआ था। 2003 में। और मुझे याद है कि उस वक्त एक जो जिक्र आया था वो याद था कि लोगों को, बहुत सारे खासतौर से यंग लोगों को जो है वो यही नहीं पता था कि शटल जो है या स्पेस शटल जो है वो ऊपर नीचे आती जाती रहती है और इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है। तो बड़ा उसमें कमेंट्री थी कि ये देखें स्पेस प्रोग्राम जो है इसमें लोगों को शौक नहीं, मगर तो ये फैसिनेटिंग चीज है कि आपके लिए एक लिहाज से जब आपने वो फॉलन एस्ट्रोनॉट्स के नाम देखे तो आपको उसके जरिए एक इंस्पिरेशन भी मिली कि आपने जो है वो स्पेस के सिलसिले में काम करना है। तो इट्स फैसिनेटिंग कनेक्शन कोलंबिया का उस हाँ, हिसाब से। it was a turning point for me। फिर उसके बाद फिर मैंने एस्ट्रोनॉट के प्रोफाइल देखना शुरू कर दिए कि उन्होंने कौन सी डिग्री ली हुई थी। ज़्यादातर लोगों की जो एयर फोर्स पायलट्स थे, टेस्ट पायलट, बट दे हैड एकेडमिक डिग्रीज एज वेल। उनमें से ज़्यादातर एरोस्पेस, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, एंड देयर वाज एन एस्ट्रोनॉटिकल इंजीनियरिंग जो कि बेसिकली उन सब इंजीनियरिंग से डिफरेंट यूनिक थी। तो मैंने सोचा कि आई नीड टू डू दिस, और इसीलिए फिर मैंने तो उससे पहले मेरा ज़्यादा रुझान था कि मैं सोच रहा था कि जब मैं हाई स्कूल ख़त्म करूँगा मैं जहाज़ों की तरफ जाऊँगा, बिकॉज आई लव एयरप्लेन्स। तो मैं उसकी डिग्री का सोच रहा था कि इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग एंड एवियोनिक्स वो टेक्नीशियन की एक होती है जॉब, सोच रहा कि मैं वही करूँ। लेकिन ये इस चीज़ ने सब कुछ चेंज कर दिया। हुआ ये कि फिर मैंने फर्स्ट टाइम मैंने एडमिशन लिया न्यूयॉर्क में। कुछ अर्सा मैं वहाँ रहा, वहाँ पे मैंने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग एसोसिएट की डिग्री ली, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग एंड एवियोनिक्स, जहाज़ों वाला वो क्या कहते हैं, वो भी शौक पूरा किया। फिर उसके बाद आई मूव टू मैरीलैंड एंड आई डिड माय बैचलर इन एस्ट्रोनॉटिकल इंजीनियरिंग एंड मास्टर्स इन एस्ट्रोनॉटिकल इंजीनियरिंग। तो जो नासा की जर्नी है वो बेसिकली आई वांट टू वर्क फॉर नासा, तो इसलिए फिर मैंने आई वांट टू डू दैट डिग्री। चलो, तो ये एक अच्छी चीज है क्योंकि बहुत सारे जो व्यूअर्स हैं कायनात चैनल के, वो ये सवाल पूछते हैं कि जी अगर कुछ तो खैर एस्ट्रोनॉमी के बारे में सवाल पूछते हैं, मगर ऑब्वियसली बहुत से लोगों को शौक है स्पेस साइंसेस में जाने का, और नासा ऑब्वियसली बहुत से लोगों को शौक होता है नासा के लिए काम करने का। सुपार को अनफॉर्चुनेटली बहुत ज्यादा काम नहीं हो रहा होता, लेकिन उस पर शौक होता है। तो ये एक इंटरेस्टिंग चीज है कि जिस तरह आप बता रहे हैं कि लोगों का एक इंप्रेशन होता है कि नासा में काम करने के लिए आपको एस्ट्रोनॉमर होना है। मैं कहूँगा कि एस्ट्रोनॉमर तो बल्कि नहीं होना, एस्ट्रोनॉमर तो बिल्कुल हम जो है वो छोटे उसमें से आते हैं लोगों में से। ऐसे में तो आपका इंजीनियरिंग जो रूट है वो एक अच्छा रूट है जिसमें से, और बहुत सारे लोग जो है खासतौर से सब कॉन्टिनेंट में जो है जो इंजीनियरिंग में होते हैं तो वो फिर वहां से आ सकते हैं। हाँ जी, और ज़रूरी नहीं कि आपको नासा में आने के लिए सिर्फ एस्ट्रोनॉमी, यहाँ पे हर चीज़ जो शोबा भी आप चाहो, डॉक्टर, यू नीड अकाउंटेंट, हर चीज़ का आपको चाहिए। जो एस्ट्रोनॉमर्स होते हैं, ज़्यादातर एस्ट्रोफिजिसिस्ट जितने भी होते हैं, दे आर स्टडीइंग द डेटा, तो बेसिकली वो पीआई के साथ काम करते हैं। तो यू एक्चुअली नीड एवरीथिंग। सो बेसिकली जहाँ गार्डन में मैं हूँ, अगर आप कभी गूगल से जूम इन करें, आपको पता चलेगा कि ये एक्चुअली एक छोटी सी सिटी है, कस्बे से भी बड़ा है। जब अंदर आने के लिए डिफरेंट बिल्डिंग्स, डिफरेंट जगह, तो इट हैज इट्स ओन सिस्टम जिस तरह आप मिलिट्री बेस पे हो। तो भैया, तो अच्छा, तो यार अब जरा बात करते हैं जिस पे बहुत सारे लोग जो है वो इंतजार में हैं। देखें, हम टीज कर रहे हैं लोगों को, लेकिन आप ये बताएं कि जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप जिसके अभी रिजल्ट्स जो हैं वो भी आने वाले हैं, आप ये बताएं कि उसके ऊपर आपका क्या काम था, आप क्या कर रहे थे इस सिस्टम में? अगर थोड़ा सा आप मुझे टाइम दे तो मैं आई वांट टू गो ओवर माय करियर। जिस तरह बिल्कुल आपने पूछा बिल्कुल। था कि तो कहाँ से शुरू हुआ, और मेरी पहली टेलीस्कोप के बारे में आपको बताता हूँ। तो जब मैं कॉलेज में मैं स्टडी कर रहा था, तो आई डोंट नो आपने नाम सुना होगा वाइड सैटेलाइट, वाइड इंफ्रारेड सर्वे एक्सप्लोरर। तो वो JPL का मिशन था, और उनका जो बैकअप मिशन कंट्रोल था वो उन्होंने यहाँ ईस्ट कोस्ट में बनाना था। तो तो मेरे प्रोफेसर मैं आपको बता दूं, JPL जो है वो जेट प्रोपल्शन लेबोरेटरी, ये भी नासा का एक कोर सेंटर है, और वाइस जो है वो एक इंफ्रारेड बेस्ड टेलीस्कोप थी। तो जी जी सर्वे एक्सप्लोरर। तो उसके लिए उनको एक पर्सन चाहिए था जो कि उस पर काम कर सकते हैं। मेरे प्रोफेसर ने मेरा नाम रेकमेंड किया। फिर उसके बाद मेरा एक्चुअली दैट वाज माय वेरी फर्स्ट नासा मिशन, और मेरी वो फर्स्ट जो आप कह लें कि टेलीस्कोप थी। तो उस पर भी मेरा फर्स्ट जो एक्सपीरियंस था वो उसमें था। तो उसके बाद यहाँ गार्डन में एक सैटेलाइट थी TRMM, जो कि बेसिकली बहुत पुरानी सैटेलाइट थी। तो लेकिन मुझे ऑपरेशन का इतना काम नहीं था। मैं उस वक्त जूनियर था कॉलेज में।
तो वो इंटर्न के तौर पे मैं काम नहीं था कर रहा एज एन इंजीनियर. तो फिर मैंने थोड़ा उस पर काम किया. फिर मैंने ये जेम्स वेब जो था ये जो वाइज मिशन था वो सिर्फ कुछ अरसे के लिए था क्योंकि वो सर्वे एक्सप्लोरर था. तो फिर उसके लिए फिर हुआ ये कि मैं उस पर काम करता रहा कुछ अरसे, इवन ग्रेजुएट हो गया लेकिन कुछ अरसे मैं काम करता रहा उस पर. तो बेसिकली उसके अंदर क्रायोजेनिक था, और क्रायोजेनिक जब डिप्लीट हो जाए तो आप यू कैन नॉट डू एनीथिंग विद इंफ्रारेड एस्ट्रोनॉमी, राइट? तो यानी वो उसको ठंडा रखना होता है क्रायोजेनिक डिटेक्टर्स को ठंडा टेम्परेचर. रखने के लिए. तो पर कुछ अरसे के बाद ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन ने उन्होंने कहा कि आई थिंक कि वो सोलर पैनल जहाँ पे बने हुए हैं वो उससे थोड़ा सा टेम्परेचर फिर भी कूल डाउन हो जाता है. यू कैन डू वन ऑफ द बैंड्स जो होते हैं ना वो काम कर सकता है इंफ्रारेड में. सो व्हाई नॉट स्टार्ट लुक फॉर एस्ट्रॉइड्स एंड कॉमेट्स. उस वक्त फिर मुझे ना जब मैं ये कर रहा था तो आई फाउंड आउट व्हाट आर द ब्राउन डोर्स. वो कहते हैं ब्राउन डोर्स, वाइट डोर्स. तब मुझे एस्ट्रोनॉमी का शौक हुआ कि आई डोंट नो दीस थिंग्स. तो उस वक्त फिर मैं ये एजुकेशन आउटरीच प्रोग्राम के लिए मैं हाई स्कूल और मैंने शुरू किया हुआ था, मैं जाता था. तो देन आई स्टार्टेड टू लर्न मोर अबाउट एस्ट्रोनॉमी. सो वहाँ से फिर ये जो एस्ट्रोनॉमी का वो शौक था वो जो पैदा हुआ. और लिटिल फैक्ट, फन फैक्ट, आई हर्ड योर डिस्कशन. आपने वो जो डोंट लुक अप की जो डिस्कशन थी वो सारी मैंने सुनी है. और फन थिंग ये है कि जो एमी मेंजर जो कि वो प्रिंसिपल इन्वेस्टिगेटर थी उसकी आई मीन वाइस की, शी वाज कंसल्टेड ऑन दैट मूवी. तो जब आपने देखा कि वो दोनों एस्ट्रोनॉट्स जो आई मीन जो एस्ट्रोनॉमर्स वो देख रहे होते हैं कि एक आर्क है, वो देख रहे हैं कि एस्ट्रॉइड्स यहाँ से जा रहा है, वो बेसिकली किसी अर्थ ऑब्जर्वेटरी का नहीं था. वो डेटा जो था वो न्यू वाइस, उसको अब न्यू वाइस कहलाते हैं, वो वहाँ के साथ वो उसका डेटा था. तो देखें ये पता चल गया कि मूवीज कैसे बनती हैं. तो आप बात कर रहे हैं डोंट लुक अप जो मूवी है उसके सिलसिले में. तो ठीक है. So it was interesting. फिर उसके बाद I worked on Landsat 8 mission. Again Landsat 8 उसके मैंने I was a lead propulsion engineer, system engineering का काम किया, flight dynamics का काम किया. I mean I can even go over पता नहीं कितने अरसे कितने टाइम के लिए मैंने 4 साल मेरा है मैंने उसके ऊपर लगाए, लॉन्च से पहले, लॉन्च के बाद. It was fascinating कि I had to write scripts to turn on propulsion system कि अगर वो यहाँ पे चेक कर करके सिमुलेटर्स पे लेकिन रियल चीज़ पे की नहीं. तो जब व्हेन आई हैड टू डू इट ऑन द रियल स्टफ बहुत एक्साइटमेंट थी उस वक्त कि अगर ये ना काम किया तो क्या होगा. तो पर अगेन इट वाज एक्साइटिंग. तो उसके बाद मैंने सोचा कि आई नीड टू डू समथिंग डिफरेंट समहाउ. अब मैं दिस इज अ गुड सेगवे टू जेम्स वेब नाउ. तो आप पूछे कि जेम्स वेब में कहाँ से हुआ. तो उस वक्त किसी ने मेरा रेज़्यूमे किसी को भेजा या किसी तरीके से उनको पता चल गया अबाउट मी बिकॉज आई वर्कड ऑन लैंडसेट. मैंने वहाँ से किसी ने कुछ होता ही है कि जब आपका मिशन ऑपरेशन होता है जिसमें आपकी कमीशनिंग होती है, जब वो सारा कुछ काम नॉर्मल हो जाए तो उसमें आपको लोगों की सपोर्ट इतनी नहीं चाहिए. तो वो इट बिकम्स लाइक वेरी बोरिंग. तो वो मुझे इतना की चीज़ें अच्छी नहीं लगती कि जब मैं सोचूं ना कि अगर यू नो इट्स वेरी कंफर्टेबल नाउ तो इसका मतलब है कि टाइम फॉर मी टू मूव ऑन. तो दे फाउंड माई रेज़्यूमे. उनकी टीम ने मुझे बुलाया, 5 लोग थे, पैनल थे. एंड देन लाइक पता नहीं वैसे बात करने के लिए हाफ एन आवर में उन्होंने मेरा इंटरव्यू किया. उन्होंने कहा कि एक्चुअली हमें कुछ लोगों की ज़रूरत है जेम्स वेब के लिए, पर हम लोग अभी सिर्फ देख रहे हैं. अभी उस वक्त मैं बात कर रहा हूँ 2013 की, के मिशन ऑपरेशन के लिए सिर्फ देख रहे हैं. उस वक्त तो अभी इंस्ट्रूमेंट बन रहे थे, उसकी सारा कुछ हुआ था. तो इसलिए वी जस्ट वांटेड टू मीट यू. लाइक श्योर ठीक है. फिर उसके बाद कुछ अरसे के बाद, महीनों के बाद उन्होंने मुझे बुलाया इंटरव्यू के लिए, जो कि फॉर्मल इंटरव्यू था. फिर उसके बाद जब मैंने इंटरव्यू दिया तो उन्होंने कहा कि अच्छा तुम बताओ कि जेम्स वेब के कौन से पोर्शन पे तुमने. मेरा जो एक्सपर्टीज़ थी वो स्पेस क्राफ्ट की थी, कि स्पेस क्राफ्ट ऑपरेशन, स्पेस क्राफ्ट की सारा कुछ. तो वो स्पेस क्राफ्ट क्या होती है कि बेसिकली इट्स लाइक योर कार. उसके अंदर जो बेसिक आपकी जो चीज़ें हैं वो सारी वहाँ पे, रिएक्शन व्हील, उसका फ्यूल, सब कुछ जो कुछ भी है वो उसके अंदर होता है. लेकिन जो स्पेस जो मिशन होता है उसका जो हार्ट है वो उसके इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं. जेम्स वेब का नाम जब मैंने सुना हुआ था, ऑब्वियसली इट वाज बेसिकली आप कह लें कि समथिंग यूनिक, समथिंग रियली लाइक मैंने जो कभी सोचा भी नहीं था. तो मैंने कहा उनको कि आई वांट टू वर्क ऑन इंटीग्रेशन एंड टेस्टिंग जो इंस्ट्रूमेंट्स पे हैं. तो मैंने कहा ठीक है, श्योर, डेफिनेटली यू कैन डू दैट. फिर उस वक्त से लेके फिर मैंने फिर अपना जो जेम्स वेब का सफ़र था वो स्टार्ट किया. और वो जो स्टार्ट किया था वो इसी बिल्डिंग में, मेरा ऑफिस लिटरली यहाँ से कुछ कदम के फासले पे था. अच्छा, तो आई मीन ऑब्वियसली लोगों को अंदाजा होगा कि कितना टाइम लगता है. आई मीन जेम्स वेब की जो प्लानिंग है वो तो 90s में शुरू हो गई थी, और 95 में शुरू हुई. हाँ,
اور آپ 2013 سے آپ کا بھی جو ہے وہ اس میں انوالومنٹ رہی. بلکہ میں تھوڑی سی ٹٹ بٹ دے دوں کہ ابھی کچھ عرصہ پہلے آپ نے جو ہے مجھے وہ فون کے اوپر جو ہے وہ بھی ٹور دیا تھا جہاں جیمز ویب اسپیس ٹیلیسکوپ کا جو کنٹرول روم ہے. آپ کی کال آئی تھی کہ اگر اس وقت میں یہاں پر موجود ہوں, تو دیٹ واز ایکچولی ریئلی فیسینیٹنگ. تو آپ یہ بتائیں کہ آپ کسی اسپیسیفک انسٹرومنٹ, اور مجھے اب سمجھ میں آ رہی ہے کہ آپ جب آپ نے ذکر کیا وائز ٹیلیسکوپ وہ جو انفراریڈ میں تھی اور جیمز ویب اسپیس ٹیلیسکوپ یہ بھی انفراریڈ میں ہے, تو آپ کا جو ہے کنیکشن ایک لحاظ سے بنتا ہے. تو آپ کسی ایک اسپیسیفک انسٹرومنٹ سے کنیکٹڈ ہیں یا اس کے جو آئی تھنک 4 انسٹرومنٹس ہیں, آپ اوور آل اس کے انسٹرومنٹیشن سے آپ کا ہے, اس میں کیا آپ کا کس طرح تعلق؟ ہاں ضرور. سو کچھ عرصے کے لیے جب میں نے جوائن کیا تھا, وہ بیسکلی واز ٹو ورک آن آئسنگ, جو کہ انٹیگریٹڈ ماڈیول ہے جس کے اندر سارے انسٹرومنٹس جو ہیں وہ ریزائڈ کرتے ہیں. کہ وہ جس طرح یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ بیسکلی اسٹرکچر نظر آئی ہے. آئی تھنک یہ نیئر کیم ہے, وہ دوسرے جو انسٹرومنٹس ہیں وہ سارے اس کے اندر ہیں. تو میرا مین کام جو اس پہ تھا وہ انٹیگریشن اور ٹیسٹنگ کا تھا. تو پیچھے یہ جو کلین روم آپ دیکھ رہے ہیں, اس کلین روم میں وہ جو انسٹرومنٹ تھے وہ بن کے آئے تھے ڈفرینٹ جگہ سے, تو ان کو اب آپ نے انٹیگریٹ کرنا ہوتا ہے. جب وہ انسٹرومنٹ آتے ہیں آپ کو اس کی ٹیسٹنگ کرنی ہوتی ہے, تھارو ٹیسٹنگ. اس میں آپ اس کا چیک کرتے ہیں کہ آیا کہ وہ جو ساری چیزیں ہیں وہ کام کر رہی ہیں کہ نہیں. پہلے آپ ایمبینٹ ٹیمپریچر میں وہ آپ کرتے ہو. تو میرا کام یہ تھا کہ اس کی جتنی بھی یہ ٹیسٹنگ ہوتی ہے کہ دیکھنے کہ اس کے ڈیٹیکٹرز کام کر رہے ہیں کہ نہیں, سب کچھ جو کچھ بھی ہے, تو وہ سارا جو تھا وہ میرے کہنے کے انڈر آتا تھا. تو جسٹ ٹو گیو یو آئی ڈونٹ نو, لوگوں کو پتہ نہیں ہوگا اتنا کہ آئسم کا انٹروڈکشن دے رہے, تو اس کے اندر 5 یا 4 انسٹرومنٹس ہیں جو کہ نیئر کیم. اور ایکچولی آپ نے پوچھا تھا کہ میں نے کسی انسٹرومنٹ پہ کام کیا تھا, تو نیئر کیم از دا پرائمری کیمرا آف جیمز ویب, اور ایکچولی میں نے اس پہ آئی واز اے سینئر انسٹرومنٹ انجینئر آن دیٹ, پر وہ کام میرا بعد میں شروع ہوا. تو ہوتا ہی ہے کہ اب آپ انسٹرومنٹ نیئر کیم ہے. نیئر کیم بیسکلی جب ہبل جہاں سے ختم ہوتی ہے وہاں سے نیئر کیم پکس اٹ اپ, اور اس کے بعد وہ جو ویو لینتھ ہے آئی تھنک 0.5 سے سم آئی تھنک 5 مائکرو سم تھنگ فگار کے کتنے مائکرون سے, تو وہاں سے اس کی وہ جو ویو لینتھ ہے وہ اسٹارٹ ہوتی ہے. تو پھر وہ نیئر کیم جو تھا وہ پرائمری کیمرہ تھا. تو اس کے اندر فلٹر ویلز اور کتنی اسمبلیز اس کی جو ساری چیزیں ہوتی ہیں اس پہ بھی مجھے کام کرنے کا موقع ملا. لیکن اس سے پہلے کہ میں ابھی نیئر کیم پہ کام کر رہا تھا, اس سے پہلے مجھے ایکچولی کام کرنا تھا کہ جو اس کی جو ہاؤسنگ جو آئسنگ کی ہے اس کو ٹیسٹ کرنے کے لیے. تو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ ایک پکچر ہے. سو یہ جو پورشن ہے یہ نیئر کیم کا جی سوری جو آئی سم ہے, یہ آئی سم کا ہے. اس کے اندر یعنی کہ سارے انسٹرومنٹس ہیں اس کے اندر ہیں. ہاں سارے انسٹرومنٹ ہیں. اور اس کو یہاں گارڈر کے ہمارے تھوڑے سے دور اسی بلڈنگ میں آگے گارڈر کے اندر انہوں نے ایک ویکیوم چیمبر بنایا ہوا ہے. تو اس کو ویکیوم چیمبر کے اندر ہم لوگوں نے اس کو ریزائن کیا. پھر اس کے بعد اس کی ٹیسٹنگ شروع ہو جاتی ہے. یو ہیو ٹو برنگ اٹ ڈاؤن, کول اتنا کرنا پڑتا ہے کہ جس طرح اسپیس کا انوائرمنٹ ہوتا ہے. تو پھر میری جاب یہ تھی ایز اے ٹیسٹ کنڈکٹر کہ اس کے انسٹرومنٹس کی جتنی اسکرپٹس لکھی ہوتی ہیں جس سے ان کو انسٹرومنٹ کو چلانا ہوتا ہے, کام کرنا ہوتا ہے, وہ سارا ہم لوگ پھر پوری ایک ٹیم ہوتی ہے, ہم لوگ ٹیسٹ کرتے ہیں اس کو. جتنی پرابلمس ایشوز ہوتی ہیں اس کو پھر ہم لوگ لاگ کرتے ہیں کہ آیا کہ یہ کام کر رہے ہیں کہ نہیں. تو پھر اس کے بعد دیر ادر انوائرمنٹل ٹیسٹنگ. جب آپ اس سے ختم ہو جائے پھر ایک وائبریشن چیمبر ہے جو یہاں پہ ہے آئسنگ کے لیے. تو وہاں پہ پھر آپ کو کیا کرتے ہیں کہ آپ اس کو ایک ٹیبل ہے اس کے اوپر آئسنگ کو رکھتے ہیں, وہ اس کو ایسے وائبریٹ کرتے ہیں کیونکہ راکٹ میں جب آپ نے رکھنا ہوتا ہے تو وہ وائبریشن ہوتی ہے. تو پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی چیز تو نہیں, کوئی پرزہ تو نہیں اس کا نکل آیا. پھر اس کے بعد دوبارہ ٹیسٹنگ کرتے ہیں. تو تھارلی ٹیسٹنگ کرتے رہے, اکوسٹنگ ٹیسٹنگ کرتے رہے, سارا کچھ جو تھا وہ میں کرتا رہا اس کے اوپر. یار تو آپ مجھے بتائیں کہ کیا ایسی چیز ہوئی کہ آپ نے ٹیسٹ کر رہے تھے اور کوئی پرزہ نکل آیا کہ آپ نے کہا یار کو ذرا جا کے جو ہے دوبارہ سے ذرا اسکرو ٹائٹ کرنا ہے, ایسا ہوا کبھی کوئی؟ ایکچولی جب او ٹی ای سیگمنٹ اس کا جو آپٹیکل ٹیلیسکوپ کا سیگمنٹ تھا, جب انہوں نے اس کو میٹ کیا آئسنگ کے ساتھ اور انہوں نے یہاں پہ ایک وائبریشن ایک انوائرمنٹ بنایا تھا, وہاں کچھ چیزیں جو تھی وہ نکل آئی تھی. تو they had to figure it out کیا کرنا. تو کچھ ہوتا ہے. I mean it's one of the most complicated mission ever built by human being. تو سارا کچھ جتنا ڈیلیز جو کچھ ہوا ہے وہ اسی لیے ہوا ہے کہ بیکاز چھوٹی سی چیزیں جو ہے وہ آپ کو میک شور کرنا ہے کہ ہر چیز جو ہے کام کرتی ہے. تو پھر اس کے بعد جب ہم لوگوں کی یہ ٹیسٹنگ ختم ہو گئی تھی تو اب یہ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ ایک اسمبلی انہوں نے نا ایک اسپیشل, ہمارا جو آئسن زیادہ تر وہ اس سائڈ پہ ایک سائڈ پہ ہوتا تھا
हमारा जो मिशन कंट्रोल था जहाँ से हम लोग उसकी कमांड सेंड करते थे वो एक छोटा सा रूम है, उसके अंदर से हम लोग करते थे। तो यहाँ पे फिर ऐसा हुआ कि वो जो इसका मिरर्स का जो स्ट्रक्चर था वो यहाँ पे लेके आए, बॉल एरोस्पेस से फिर मिरर आए, फिर वो सारा उन्होंने फिर यहाँ पे उसको असेंबल था वो यहाँ पे किया था। अच्छा, तो मिरर्स जो है वहाँ यार, अच्छा मुझे ये बताएं कि अपने को तस्वीर जो है वो ये नहीं आपने जाके जो है जरा बाल छाल ठीक किए वो उसके जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप के शीशे के आगे, वो रिफ्लेक्टिव तो बहुत ज्यादा है मौका मिला करीब से देखे मिरर्स कि आपने दूर से देखे थे? So basically जब मिरर यहाँ पे असेंबल हुए तो यहाँ पे ये जो आप ये देख रहे हैं यहाँ पे उन्होंने ले आगे ला के मिरर्स को यहाँ पे खड़ा किया, तो ताकि दूसरे जितने भी लोग हैं वो आके देखें। तो जिस तरह कि मुझे आदत है कि रात को ज़्यादा काम करना या फिर वीकेंड पे, तो सुबह के टाइम आओ तो इतना रश, तो शाम को आके मेरी जितनी सेल्फीज आई थिंक मैंने उस मिरर के साथ ली हैं किसी और ने नहीं आज तक ली होंगी। बहुत अच्छा, आई थिंक ये अच्छा किया नहीं, क्योंकि इतना जबरदस्त मिरर जो है वो इस तरह का कभी बना नहीं, कभी उसकी टेक्नोलॉजी जो है वो बिल्कुल रेवोल्यूशनरी है कि वो फोल्डिंग किस्म का है और उसकी रिफ्लेक्टिविटी जिस तरह से वो रिफ्लेक्ट करता है वो अमेजिंग है। आई मीन ये हाँ, उसकी अचीवमेंट जो है बहुत मैंने अपनी मेरी जो रिफ्लेक्शन वहाँ पे नजर आ रही थी, आई थिंक मैंने उसकी भी कई सेल्फीज जो हैं वो ली हुई हैं रात को, क्योंकि रात को कोई बैकग्राउंड वो पीछे यहाँ से आप देख सकते हैं कि यहाँ इसी तरह नजर नहीं आ रहा क्योंकि वहाँ से शीशे हैं वो रोशनी आती है, तो फिर उसके बाद से इतना इमेज नहीं आती। तो रात को जो होता है वो मच ईजी होता है। तो कई दफ़ा सुबह के लिए अगर वीकेंड को आऊँ तो कर्टन आगे कर लूँ ताकि पीछे कोई लाइट भी ना हो तो अपनी सेल्फीज उतार लूँ। तो आई डिड बहुत ज़्यादा सेल्फीज हैं। सो बेसिकली जब हाँ बताएं आइसिन जब हम लोगों ने टेस्टिंग उसकी सारी इन्वायरमेंट खत्म टेस्टिंग कर ली, तब टाइम था कि मिरर्स को उनको आपस में जोड़ना। तो इन्होंने एक एक्चुअली आप देख सकते हैं एक रोबोटिक आर्म बनाया था जो बेसिकली जो मिरर्स जो थे ना उनको उसके बैकप्लेन के ऊपर लगाने के लिए स्ट्रक्चर के ऊपर उन्होंने स्पेशल ये यूज़ किया था सिर्फ उसको लगाने के लिए। तो ये सारी असेंबली यहाँ हुई। जब ये असेंबली सारी यहाँ पे ख़त्म हो गई तो फिर उसके बाद टाइम था कि आईसिम को और टेलीस्कोप को आपस में मेट करना। तो जब आप मेट करते हो तो इसका मतलब है कि जिस तरह मैंने आईसिम की हम लोगों ने टेस्टिंग की इन्वायरमेंटल वैक्यूम चेंबर वो सारी करनी थी, तो अब मिरर को जब उसके साथ आप अटैच करते हो ऑप्टिकल असेंबली को आईसिम के साथ, तो वो तो ऑब्वियसली अब इतनी बड़ी है। नासा के पास यहाँ पे वो कोई वैक्यूम चेंबर है ही नहीं कि जहाँ पे ये टेस्ट कर सके। तो उन्होंने क्या किया कि ह्यूस्टन में वहाँ पे जहाँ पे वो उनके पास आई थिंक दुनिया का सबसे बड़ा कोई वैक्यूम चेंबर है, तो उसको रिफर्बिश किया कि वो ये सारा सेगमेंट है वो वहाँ भेजें ताकि हम लोग जो टेस्टिंग है सारी वो वहाँ पे करें। तो फिर हुआ यूँ कि जब ये सारा कुछ हो रहा था मैं ह्यूस्टन जाता था, ह्यूस्टन जाके कुछ टेस्टिंग करनी होती थी इन्वायरमेंटल टेस्ट, मतलब कि मेक श्योर कि अब वो जो सारी जो ऑप्टिकल टेलीस्कोप है वो यहाँ पे आनी है। उससे पहले वो जो एलईडी लाइट्स हम लोगों ने लगाई थी फेक लाइट, वो चीज़ें वो छोटा सा देखने के लिए किस आया कि चीज़ें काम करेंगी नहीं, तो वो किया। फिर उसके बाद जब ये वहाँ पे गई तो हमारी टीम सारी फिर वहाँ पे गई, हम लोगों ने फिर वही सेम जो टेस्टिंग उसको टेम्परेचर को कूल डाउन करो फिर टेस्टिंग करो वो सारा करने के लिए गया। तो ये जो वैक्यूम चेंबर की आप बात कर रहे हैं उसका ताल्लुक किसी चीज से है कि आपने क्योंकि स्पेस की कंडीशंस को सिमुलेट करना है, तो आपने करना है कि जिस तरह स्पेस का वैक्यूम है, तो जब आपके इंस्ट्रूमेंट्स बना रहे हैं तो अगर आपने उनको ठंडा टेम्परेचर और वैक्यूम कंडीशंस को आपने सिमुलेट करना है तो उसके लिए आपको एक बड़ा सारा वैक्यूम चेंबर चाहिए। जी डेफिनेटली, और उसके लिए कि कुछ स्ट्रक्चर जो उसका बनाया हुआ आईसिम का वो काम ज़्यादा अच्छा करता है जब आपकी वो कोल्ड कंडीशन में हो। तो सारा जितने भी स्ट्रक्चरल इंजीनियर्स जितनी भी टीमें होती हैं वो सारी जो अपना जो है ना वो डेटा चेक करती हैं। तो जब आप वो उसको कूल डाउन कर रहे होते हैं तो एक सर्टन पॉइंट्स कि वो सर्टन चीज़ें आपने टेस्ट करनी होती हैं। इंस्ट्रूमेंट को भी फिर आप ऑन करते हो देखने के लिए कि इंस्ट्रूमेंट काम कर रहे हैं कि नहीं, तो उसकी पावर और डिफरेंट चीज़ें जो सारा कुछ वो चेक करनी होती है। तो इसका मेन मकसद ये था ह्यूस्टन में कि उसको मिरर्स को ओपन करके उन्होंने अंदर स्लाइड करके किया और ऊपर से एलईडी लाइट्स उन्होंने वैसे ऑब्वियसली आप स्टार तो नहीं ना हम लोग कर सकते, तो उसके लिए रोशनी के लिए तो आर्टिफिशियल स्टार्स बेसिकली, आर्टिफिशियल स्टार। तो उन्होंने मिरर्स को अलाइनमेंट करनी थी, उसकी जो फ्रंट वेव सेंसिंग जो थी वो टेक्निक देखनी थी कि आया कि काम कर सकती है कि नहीं। सो दैट्स व्हेन वी एक्चुअली फर्स्ट टाइम हमने वो जब ये सारा कुछ किया वैक्यूम चेंबर के अंदर, तो एक उसकी वजह से ही जो इमेज जिस तरह होनी चाहिए थी साइंटिस्ट ने वो फिर वो ली एंड इट वाज जस्ट अमेजिंग। और उसी दौरान हार्वी
آپ نے سنا ہوگا کہ وہ فلڈ جو ہریکین تھا. ہاں ہماری اس وقت ٹیسٹنگ it was in the middle of we were in the middle of testing اور میں یہاں پہ تھا اور مجھے فلائی کر کے وہاں جانا تھا to relieve other people, لیکن یہ طوفان آ گیا. پھر ہم لوگ سوچیں کہ we have to go, کس طرح جائے, کیا کریں. تو ناسا نے ہمارے لیے اسپیشل پلین چارٹر کیا کچھ لوگوں کے لیے ہمیں. سو that was very different کہ آپ لوگ اسپیشل آپ پلین میں لے کے ہمیں جا رہے ہیں ڈفرینٹ ایئرپورٹ ہیوسٹن کا, وہاں جا کے اتارا. پھر وہاں سے پھر ہم لوگ گئے نوئنگ کہ نہ کھانا مل سکتا ہے, ہو سکتا ہے پانی بھی نہ ملے, رہائش کا بھی کوئی اتنا نہ ہو, لیکن پھر بھی ہم لوگ سارے وہاں پہ گئے. اینڈ دین اس میں کچھ ڈیمیج ہوا تھا نا شاید, یہ فیسلٹی جو ہے وہ یا ٹھیک رہی تھی؟ فیسلٹی کے کچھ جو پورشن ہوتے ہیں وہ ڈیمیج ہوتے ہیں, لیکن جو ویکیوم چیمبر کے اندر ہے وہ زیادہ نہیں ہوا. ہوتا یہ ہے کہ آپ کو میک شیور کرنا ہوتا ہے کہ یہاں پہ بھی اگر جہاں پہ ہم لوگ ہیں یہاں پہ ان کے ڈفرینٹ وارننگس ہوتی ہیں کہ اگر ہریکین آ رہا ہے تو بیسکلی اگر کوئی چیز الیکٹریکل چیزیں کوئی آن ہے یا ہو سکتا ہے کہ کچھ اسے کچھ بھی ہو سکتا ہے تو وہ سب کچھ بند کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو وہ سارا جتنا بھی ہوتا ہے نا وہ سرجریز یا اس طرح کی چیزیں ان کو ان کو آپ کہہ رہے ہیں کہ میٹیگیٹ کرنے کے لیے انہوں نے سارا کچھ آلریڈی پہلے سے پلان کیا ہوتا ہے. لیکن تھینک گاڈ کہ جیمز ویب کو اس وقت کچھ نہیں ہوا. تو بٹ ایٹ وینٹ ریلی ویل. سو ٹیسٹنگ جو تھی. اچھا تو میں آپ سے ایک سوال پوچھوں. ہاں میں اگر آپ سے ایک سوال پوچھوں کہ آپ کا جو اسپیسیفک کام ہے, کیونکہ جو مجھے سمجھ میں آتی ہے کہ آپ کا انٹیگریشن کا ہے کہ جو ٹیلیسکوپ سے جو انسٹرومنٹ نے بات کرنی ہے, رائٹ, آپ کے اس الیکٹرانکس کا تعلق ہے کہ کس طرح سے وہ انسٹرومنٹ ٹیلیسکوپ سے گفتگو کر سکے گا, یہ کام ہوا کہ آپ کا, یا اسپیس کرافٹ سے کیا آپ کا کہاں؟ سو انٹیگریشن اور ٹیسٹنگ میں نے جیسا کہا کہ ساری جب انسٹرومنٹ انٹیگریٹ آپس میں ہو جاتے ہیں تو ان کو آپس میں کس طرح وہ آپس میں کمیونیکیٹ کرتے ہیں. اس کے علاوہ میرا کام یہ تھا کہ جتنی بھی فلائٹ اسکرپٹس جو کہ بیسکلی لکھی جاتی ہیں کہ اس کو ٹرن آن کس طرح کرنا ہے, وہ کمانڈس ہوتی ہیں جو آپ نے سینڈ کرنی ہوتے ہیں, تو وہ میں نے اس کے پروسیجرز لکھے دیکھنے کے لیے کہ آیا کہ یہ کام کرتے ہیں کہ نہیں. جب بھی آپ کسی چیز کے لیے اسپیشلی انسٹرومنٹ کے لیے کہ فار ایگزامپل اچھا میں نے اس کے ڈیٹیکٹر کو شٹر کو اوپن کرنا ہے تو وہ کمانڈ بھیجی جاتی ہے نا, تو وہ آپ ایکچولی ریئل ہارڈ ویئر پہ چیک نہیں کرتے. پہلے آپ اس کی پوری اسکرپٹ لکھتے ہو. پھر ہمارے پاس کتنے زیادہ فلائٹ سیمولیٹرز ہیں, سیمولیٹرز جو کہ بیسکلی کمپیوٹرز ہیں, تو وہ ممک کرتے ہیں کہ ایکچولی اٹس ریئل تھنگ, تو اس پہ ٹیسٹ کرتے ہیں. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ یو کین ناٹ ہیو ایوری تھنگ آن سیمولیٹر, رائٹ. تو اس کے بعد جب یہ انوائرمنٹل ٹیسٹنگ ہوتی ہے ہمارے پاس موقع ہوتا ہے کہ ہم لوگ یہ چیک کریں کہ یہ ایکچولی کام کرتی بھی ہے کہ نہیں. تو پھر وہ سارا کچھ وہ میں اس کے اوپر کام کر رہا تھا. تو جب یہ ختم ہو گیا جو ہماری ٹیسٹنگ ہیوسٹن سے, اس کے بعد اس کا سفر تھا وہ جانا تھا کیلیفورنیا, جہاں پہ اسپیس کرافٹ اس کا ویٹ کر رہی تھی اور اس کے ساتھ اس نے میٹ ہونا تھا. اس وقت پھر میں نیئر کیمپ پہ میں پہلے سے کام کر رہا تھا لیکن زیادہ فوکس پھر نیئر کیمپ پہ میں نے کام کیا. تو نیئر کیمپ کے میں نے آپریٹنگ پروسیجرز جتنے ہوتے ہیں, پھر کیونکہ وہ جو ہماری ٹیم ہم لوگ میٹنگ کرتے تھے, ٹیم ہماری جو تھی وہ یونیورسٹی آف ایریزونا اور لاکہیڈ مارٹن جنہوں نے نیئر کیمپ بنایا, تو پھر ان کے ساتھ مل بیٹھ کے پھر پروسیجرز جو لکھنے ہوتے تھے وہ سارے پھر میں نے پروسیجرز لکھے کہ کس طرح کس چیز کو کیا کیا ٹرن آن کرنا ہے. فار ایگزامپل جب آپ نے پہلی جیمز ویب کی پکچر دیکھی تھی کہ جس میں انہوں نے ایک بلیک اینڈ وائٹ پکچر تھی اور ایک مرر جاتا وہ اس کی وہ روشن تھا اور باقی سارا وہ کہتے ہیں کہ سیلفی جو سو بیسکلی اس نے سیلفی لی تھی. تو وہ نیئر کیمپ سے ایکچولی ایک پل ہے جو کہ بیسکلی اس نے فرسٹ ٹائم صرف ایسے ڈپلوائے ہونا تھا دیکھنے کے لیے انجینئرس کے لیے کہ آیا کہ سارا ہوا کہ نہیں. تو آئی ایکچولی روٹ دی اسکرپٹس اور اس کا جو وہ کیا کہتے ہیں جو پروسیجر ہے وہ لکھا تھا کہ اس کو کس طرح کرنا ہے اور کیا کیا کرنا ہے. تو اس طرح کی جو چیزیں ہوتی تھی وہ پھر نیئر کیمپ پہ میں نے کام کیا اس چیز. اب آپ کی انسائٹ ہے ایک لحاظ سے, کچھ لوگ جو ہیں یہ ویڈیو دیکھیں گے جیمز ویب کے پہلے امیج کے آنے سے پہلے اور کچھ لوگ دیکھیں گے پہلے امیج کے آنے کے بعد, ٹھیک ہے. تو اب آپ کے اوپر جو ہے میں ذمہ داری ڈالتا ہوں. دو سوال پوچھتا ہوں, بلکہ پہلی بات تو یہ ہے کہ کیا آپ کو پتا ہے کہ پہلا امیج جو ہے وہ کس چیز کا ہے؟ I think I cannot disclose this information. ہماری جب بھی میٹنگز ہوتی ہیں جب بھی میٹنگز ہوتی ہیں سائنس کی, نہیں میں آپ سے ڈسکس کرنے کی بات نہیں کرتا, میں تو کہتا کہ آپ کو پتا ہے کہ نہیں, کیونکہ میں دوسرا سوال میرا جو تھا وہ یہ تھا کہ آپ گیس کریں. اب اگر آپ کو پتا ہے تو پھر آپ گیس تو نہیں کر سکتے, پھر تو آپ کو پتا ہے, پھر میں گیس کروں گا. نہیں وہ اتنا تھوڑا سا اتنا نہیں, اتنا زیادہ نہیں پتا اس چیز کے بارے میں. انہوں نے اسی لیے ہماری کمیشننگ جو تھی وہ سب کچھ ختم کی کہ ان کو سب کو نکالو
اور جو یہ سب کچھ ہے وہ دوبارہ کسی کو پتہ نہ. بڑا سیکرٹ ہے کیونکہ سب لوگ انتظار میں ہے. تو چلے پھر میں گیس کرتا ہوں اور لیٹس سی کہ میرا زیادہ خیال ہے کوئی زیادہ مشکل گیس نہیں مگر میرا بھی خیال ہے کہ جو نیئر کیمپ جو ان کا میجر کیمرہ ہے جو جیمز ویب اسپیس ٹیلیسکوپ کا موسٹ لائکلی اس کا مین امیج ہوگا اور ہو سکتا ہے کہ باقی چیزیں بھی اس کے ساتھ وہ ایڈ کریں. I think major guess that is going to be from Miri instrument کیونکہ Miri جو ہے far جو red shifted جو galaxies ہے ہو سکتا ہے کہ جو first picture ہوتی ہے you always want to just show something کہ it will just blow your mind. تو I think کہ وہ Miri سے لیں گے. جب میں اپنا کام ختم کر رہا تھا ہاں تو وہ وہ انسٹرومنٹ ہے جو ذرا زیادہ لانگر ویو لینتھ کی طرف ہے تو یہ اس کی طرف جاتا ہے کہ جو جس میں سب سے زیادہ چانس ہوگا کہ سب سے دور جو کہکشائیں ہیں ریڈ شفٹ کے بعد جو ہے وہ ان کو دیکھ سکے گا, وہ دیکھ سکیں. تو اس لیے پھر وہ ہو سکتا ہے کہ زیادہ وہ اس کے لیے بٹ یو نیور نو. تو جب میں اپنا کام ختم کر رہا تھا ایز اے مشن سسٹم انجینئر جو آخری میری پوزیشن تھی وہاں پہ, تو اس وقت تک میری کا جو ٹیمپریچر تھا کول ڈاؤن ہو چکا ہوا تھا, سب کچھ صحیح ہوتا ہے, لیکن وہ تھوڑی سی ایڈجسٹمنٹ وہ آپ نے بتایا ہوگا کہ وہ میٹرائٹ جو اس کو تھوڑا جو میٹیورائٹ پہ آ کے ٹکرا گیا, تو وہ اس کی تھوڑی ایڈجسٹمنٹ جو ہوتی ہے وہ ایڈجسٹمنٹ کے لیے جو ویو فرنٹ سینسنگ جو ٹیم ہوتی ہے وہ تھوڑا ٹائم لگاتی ہے, تو پھر وہ اس کے لیے تھوڑا ٹائم لگا رہے تھے. تو اب ہوپ فلی there be something. I know کہ you're traveling around that time, right? میں ٹریول کر رہا ہوں لیکن امید ہے کہ میں پریس کانفرنس ہے کہ کوشش کروں گا کہ اگر کچھ لائیو کا بن گیا ہو سکتا ہے کہ میں ایئرپورٹ پہ ہوں, ایکچولی میں ٹرانزٹ پہ ہوں, میں یہ بھی نہیں کہ میں ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچ جاؤں, میں اس وقت لٹرلی میں ایئرپورٹ کے ٹرمینل کے اوپر ہوں گا ایک میرا خیال ہے جرمنی میں. تو اینی وے ول سی, کانفرنس ہے جس کے اوپر مجھے جانا تھا, لیکن لیٹس سی. بہت جینیونلی یہ ایک ایکسائٹنگ چیز ہے یہ اسٹرانومی کے لیے بھی, میرا خیال ہے کہ ایک لحاظ سے انسانیت کے لیے بھی, کیونکہ یہ سوال جو ہے یہ بالکل فنڈامنٹل اس کے ہیں. تو یار یہ آپ کے پیچھے جو بلڈنگ ہے اس کے اندر ہو کیا رہا ہے؟ سو بیسیکلی یہ اس کو ہم لوگ کہتے ہیں کہ ورلڈز بگیسٹ کلین روم. اب وہ جو دیکھ رہے ہیں وہ سارے فلٹرز لگے ہوئے ہیں جو کہ میرا کتنے سالوں تک آپ کبھی بھی آپ کو چینج نہیں کرنا پڑے گا. تو جو جیمز ویب جس کی میں بات کر رہا تھا, جو یہاں پہ اس کا جو اس کے جو ٹیلیسکوپ کا جو سارا سیگمنٹ جو یہاں پہ جو مرر جو لگائے جو آئسن تھا وہ سارا یہاں پہ یہ اسٹیجنگ ایریا یہاں پہ انہوں نے سب کچھ جو تھا وہ یہاں پہ بنایا. تو بیسکلی اگر آپ کو میں دکھاؤں تو یہ پورشن سیکنڈری مرر, پرائمری مرر, یہ جو سارا یہ اوپر والا جتنا بھی حصہ ہے اور آئسن اس کے جو پیچھے ہے یہ سارا جو تھا وہ یہاں پہ انہوں نے سارا یہ اسٹیج کیا تھا. اور اس کے علاوہ ایک اور بھی چیز میں آپ کو بتاؤں کہ جو ہبل ٹیلیسکوپ تھی اس کا سروسنگ مشن وہ جتنے بھی وہ جب بنائے تھے جو کچھ بھی ان کا کام ہوا تھا وہ بھی اسی ہی کلین روم کے اندر ہوا تھا. تو یار یہ اسکیل کے حساب سے آپ ذرا دکھائیں, اب کیا لوگ بھی چل رہے ہیں ادھر؟ ہاں جی, یہ میرا خیال ہے مجھے ویکینڈ ہے نا. ہاں وہ دیکھیں وہ آدمی, ہاں ٹھیک اٹس ہیوج. میرا خیال تھا جب آپ شروع میں آپ کے بیک گراؤنڈ نظر آئے میرا خیال تھا چھوٹا سا کمرہ, یہ تو یار بہت بڑی سارا جو ہے وہ ٹھیک. یہ رومن نینسی گریس رومن ٹیلیسکوپ اسپیس ٹیلیسکوپ جو ہے وہ اس پہ کام کر رہے ہیں اس وقت. تو ہوتا ہی ہے کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ پریفر کرتے ہیں کہ ویکینڈ پہ آئیں جب سب کچھ آرام سکون سے ہوتا ہے, کچھ اتنا رش نہ ہو, تو وہ اپنا کام جو ہے وہ کرتے رہتے ہیں. کوئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہمارا جو کام ہوتا ہے وہ 24/7 ہوتا ہے, اس کی جو کام کرنا ہوتا ہے کیونکہ اس کی مائل سٹون ہوتی ہیں, ڈیڈ لائنز ہوتی ہیں, ان کو پورا کرنے کے لیے. اور بہت خوشی ہوئی یاسر آپ کے ساتھ بات کر کے, آپ کی ٹریجیکٹری کا پتہ کر کے, اور آپ کی کنٹریبیوشن جیمز ویب اسپیس ٹیلیسکوپ کے سلسلے میں. اور ہوپ فلی اور لوگ بھی ہمارے سب کانٹیننٹ میں پاکستان سے, انڈیا سے اور جگہوں سے جو ہیں وہ انسپائر ہوں گے کہ یار آپ جو ہے وہ یعنی کہ اور لوگ بھی کام کر سکتے ہیں اس قسم کے لائک جینیونلی امپورٹنٹ پروجیکٹ کے سلسلے میں. اور آپ کے ٹائم کے سلسلے میں بابا شکریہ آپ کے ٹائم کا. Thank you so much for inviting me. میں نے thank you actually کہ maybe اس سے آپ جو لوگ ہیں کوئی maybe it will inspire young generation کہ جو کچھ آپ کرنا چاہیں, جو کچھ بھی آپ سوچیں, you can do it. It's nothing hard or impossible. صرف آپ کو study hard, work hard اور کچھ نہیں, بس یہ چیزیں کرنی پڑیں گی. محنت سے چھٹکارا نہیں ہے, محنت سے چھٹکارا نہیں ہے. ہاں محنت کرنی جو ہے, کنسسٹنسی جو ہے وہ ڈیفینیٹلی چاہیے, لیکن anybody can do it as long as آپ کے ویورز میں سے ہو سکتا ہے کہ آپ کے ویورز میں سے کوئی بندہ جو نیکسٹ اسٹار یا لو وار جس کے بارے میں بات کر رہے ہیں ہو سکتا ہے کہ وہ اس پہ کام کر رہا ہو.
بالکل never know. بالکل امید ہے. چلے بہت بہت شکریہ یاسر اینڈ گڈ لک اس کے بعد بھی اور آپ کے اگلے پروجیکٹ کے سلسلے میں بھی بالکل گڈ لک فیوچر میں. And inshallah we keep talking and then thank you so much and I hope کہ وہ جو پہلی پکچر ہے دیکھتے ہیں کون جیتا ہے, آپ جیتے ہو یا میں جیتا ہوں. بالکل آپ جیتے گے. چلے ٹھیک ہے, چلے تھینک یو. Thank you so much.